नाजरीन, पंजाब के लिए शायद ये सबसे अचंभे की और हैरत अंगेज़ ख़बर होगी कि अब पानी के हवाले से गोया कि एक एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। हमारे घरों में हम देखते थे कि हम बाइक धो लेते थे, साइकिल धो लेते थे, गाड़ी धो लेते थे, सड़क में हम गाड़ियां धो रहे होते थे, लेकिन अब अगर कोई ऐसी हरकत करता पाया गया तो पंजाब हुकूमत की तरफ से सख्त ऐलान कर दिया गया है कि घरों में गाड़ी धोने वालों पर 10,000 रुपया जुर्माना किया जाएगा। दूसरी एमरजेंसी ये नाफिज कर दी गई है कि हमारे यहाँ जब भी तामीरात होती थी, घर बनाए जाते थे तो हम वहीं ज़ेरे ज़मीन पानी निकालते थे, बड़े आराम से उसे इस्तेमाल करते थे। इस पर पाबंदी आयद कर दी गई है, मुकम्मल पाबंदी है। फिर कार वॉश सेंटर्स हमारे शहरों में मुख्तलिफ जगह पर होते हैं जहां हम गाड़ियां ले जाते हैं और वॉश करवाते हैं और मड से भरी हुई मट्टी से भरी हुई हम गाड़ी ले जाते हैं और चमकती धमकती गाड़ी ले आते हैं। लेकिन अब ऐसा भी नहीं हो सकेगा क्योंकि हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है। 28 फरवरी 2025 तक इनको मोहलत दी गई है कि ये जितना भी पानी इस्तेमाल होगा ये उसकी रीसाइकलिंग का कोई इंतज़ाम करेंगे ताकि उसको काबिल तजदीद पानी को बनाकर दोबारा से इस्तेमाल किया जा सके। नाज़रीन इकराम, शायद आपको हैरत हो कि चूँकि अहले पंजाब को अल्लाह तबारक व तआला ने हमेशा से वाफर पानी दिए रखा है, हमारे यहाँ पानी ज़ाया करने का एक बिहेवियर पाया जाता है, एक रवैया पाया जाता है, तो शायद हमें हैरानी हो। लेकिन असल बात यह है कि पानी भी अल्लाह तबारक व तआला की एक बे इंतहा बड़ी नेमत है जिसके इस्तेमाल करने का सलीका होना चाहिए और इसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने पूछना है। और इसका पूछना हो आपको तो आप सऊदी अरब से पूछिए कि किस कदर दिक्कत है वहाँ पानी। बाज़ लोग तो बताते हैं कि पेट्रोल और पानी की कीमतें वहाँ यकसा हो जाती है। इसकी कीमत पूछनी हो तो कभी सहरा के उन लोगों से पूछिए, वहाँ के जानवरों से पूछिए जो मीलों तपते सहरा में सफ़र करते हैं नंगे पांव और चंद कतरे पानी के उन्हें नहीं मिल पाते। इसकी कीमत पूछनी हो तो उन मुल्कों से पूछिए जो फ्यूचर पर नज़र रख रहे हैं और जिनका अंदाज़ा है कि मुस्तकबिल की जंगें पानी पर भी हो सकती हैं। पानी किस कदर अहम चीज़ है, अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी तरफ इशारा कुरान मजीद में करके मुसलमानों को पहले से ही मुतनब्बे और आगाह फरमा रखा है। फरमाया वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हई के ज़िंदगी का दारोमदार, इस कायनात की हर ज़िंदगी का दारोमदार पानी पर है। पानी के हवाले से पाकिस्तान बे इंतहा खुशकिस्मत है, यानी पाकिस्तान उन ममालिक में शुमार होता है जिनके पास ये नेमत बे इंतहा मौजूद है। कई तरह से हमारे पास ये पानी की नेमत है। ज़ेरे ज़मीं पानी के रेजरवायर बहुत ज़्यादा हैं। फिर अगर हम देखें कि हमारे शुमाली इलाका जात में बे इंतहा ग्लेशियर, यानी दुनिया के पास ऐसा ख़जाना नहीं होता, जमा जमाया फ्रेश पानी का ज़ख़ीरा जो कई नस्लों तक काम आ सकता है। फिर बे इंतहा बारिशें हमारे यहाँ होती रही हैं और बे इंतहा पानी हमारे दरियाओं से गुजर कर समंदरों में जाकर मिक्स होता रहा, ज़ाया होता रहा। चूँकि ये मीठा पानी, ये ज़रखेज़ पानी, काबिल इस्तेमाल पानी जब समंदर के खारे पानी में मिल जाता है तो ज़ाया हो जाता है। पानी के सिलसिले में पाकिस्तान की बदकिस्मती ये रही कि बहुत से हमारे दरियाओं पर बांध दिए गए, उनका पानी इंडिया की तरफ से रोक लिया गया। अब पिछले कुछ अरसे से माहिरीन ने हमें बताया है कि वो बारिशें जो अल्लाह की तरफ से इनाम बनकर हम पर नाज़िल होती थी वो नहीं हुई, पानी के ज़खायर कम पड़ने लगे हैं। चुनांचे अब एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है पानी के इस्तेमाल पर। ख़ास तौर पर ये पंजाब हुकूमत की तरफ से जो बड़ा अच्छा और अहसन कदम उठाया गया है उसकी एप्लीकेशन रावलपिंडी से सामने आई है। रावलपिंडी में कुछ शहरियों को जुर्माने कर दिए गए हैं। नाज़रीन इकराम, पानी के इस्तेमाल के हवाले से हमारा दीन जितना सेंसिटिव है, हमारा कुरान जितनी हमें इंफॉर्मेशन देता है और नबी कायनात की तालीमात के ज़रिए से हमारी जो तरबियत की गई थी, अफसोस उस पर हमने तवज्जो कम दी है। हम देखते हैं कि हमारी मसाजिद में हम पूरी टूटी खोल देते हैं और बे इंतहा पानी ज़ाया हो रहा है, यानी बहुत कम हमें ज़रूरत होती है, हमें कुल्ली करना होती है, नाक में पानी चढ़ाना होता है, वो बहुत कम, लेकिन फुल खुली हुई इतना ज़्यादा पानी ज़ाया होता है। अगर कभी आप उलमाए कराम से जाके पूछें तो हमें अंदाज़ा हो कि अरब में पानी की कमी
اور پھر پانی کے ٹھیک ٹھیک استعمال کے حوالے سے پیغمبر علیہ السلام کی سیرت ہمیں کیا بتاتی ہے۔ بہت کم پانی، یعنی جس کے متعلق ہمیں تو دھچکا لگے گا کہ اس پانی سے بھی غسل کیا جا سکتا ہے، اتنے پانی سے پیغمبر علیہ السلام غسل فرما لیا کرتے تھے اور بہت کم پانی سے وضو فرمایا کرتے تھے۔ پانی کا ضیاع زندگی کا ضیاع ہے، چنانچہ اپریشیٹ کرنا چاہیے حکومت پنجاب کو اور سینسٹائز کرنا چاہیے ہمیں اپنی نسلوں کو کہ ہم پانی کو ضائع نہ کریں۔ پانی بے انتہا قیمتی چیز ہے، یہ زندگی کا انحصار رکھنے والی چیز ہے، اور یہ گاڑیاں دھو کے ضائع کر دینا، یہ ٹوٹیاں ٹینکیز ہماری جو اوور فلو ہو رہی ہوتی ہیں اس پہ ہم کوئی توجہ نہیں کرتے۔ یاد رکھیے حکومت تو پکڑے گی، یہ 10,000 روپے جرمانہ بھی کرے گی اور پھر مزید سزائیں بھی اناؤنس کی گئی ہیں، ان پر بھی عمل ہو سکتا ہے۔ ابھی خیر اس میں تھوڑی سی دقت ضرور ہے کہ کس طرح حکومت کی مانیٹرنگ ٹیمیں بنے گی، وہ کس طرح جائیں گی محلوں میں، گھروں میں، کیسے انہیں پتہ چلے گا کہ پانی ضائع ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا۔ لیکن یہاں میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، اسلامک حوالے سے، کہ پانی کا ضیاع روکنا حکومت کی نہیں ہماری دینی ذمہ داری ہے، قومی ذمہ داری بھی اب بن گئی ہے، چونکہ ہمارے حکمرانوں کی طرف سے ہمیں بتایا گیا کہ پانی کی کمی ہے۔ خدا نہ خواستہ وہ وقت ہمیں دیکھنا پڑے کہ ان ممالک کی طرح ہم ترس رہے ہوں قطرے قطرے کو۔ ناظرین اکرام، یہاں میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اگر حکومت ابھی پروسیس بنا رہی ہے کہ کیسے ان کی ٹیمیں بنے گی، کیسے وہ نگرانی کریں گی، مانیٹرنگ کریں گی، پکڑیں گی، لیکن مجھے یاد آتا ہے وہ واقعہ جو مدینہ میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں پیش آیا۔ مشہور واقعہ ہے، لیکن ہمیں اس کنٹیکسٹ میں اس کو دیکھنا چاہیے، ہمیں بھی فائدہ ہوگا، ہماری حکومت کو، ہماری نیشن کو بھی فائدہ ہوگا، آنے والی نسلوں کو فائدہ ہوگا۔ یعنی میں ذکر کر رہا ہوں اس رات کا جب خلیفہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ رات کے وقت گشت کر رہے تھے، اور ایک گھر کے اندر سے ماں بیٹی کی گفتگو کی آوازیں آ رہی تھی، ایک مکالمہ ہو رہا تھا۔ ماں کہہ رہی تھی کہ ابھی جو دودھ دوہا گیا ہے جانوروں کا، بکری کا یا جس بھی چیز کا، اونٹنی کا، اس میں پانی ملا دو تاکہ یہ زیادہ ہو جائے اور ہم پھر زیادہ پیسے کما سکیں۔ تو بیٹی نے انکار کیا کہ اماں جان یہ تو ہمارے خلیفہ نے روک رکھا ہے کہ ہم پانی دودھ میں ملائیں، یہ ملاوٹ کریں، دھوکہ دہی، یہ تو ارشاد بھی ہے پیغمبر علیہ السلام کا کہ من غشا فلیس منا، جو دھوکہ دہی کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو ماں نے ایک جواب دیا تھا کہ بیٹی رات کے اس پہر کون سا خلیفہ ہمیں دیکھ رہا ہے؟ تو دیکھیے ایک تو عقیدے کی بات مسلمان کی کہ اس بچی نے کہا کہ وہ خلیفہ اگر ہمیں نہیں دیکھ رہا تو ایک ذات ضرور ہے آسمانوں پر، عرش پر، اللہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ تو یہ جب ہماری ٹینکیاں اوور فلو کر رہی ہوتی ہیں، جب ہم وضو کے لیے بے انتہا پانی بہا رہے ہوتے ہیں، جب ہمارے واش رومز میں، غسل خانوں، بلکہ باہر کے ملکوں میں ہمارا وہ جو ٹینک ہمارے واش روم میں لگا ہوتا ہے وہ 2 طرح کا آ گیا ہے، 2 بٹن ہوتے ہیں کہ تاکہ ہم جس طرح کے یعنی قضائے حاجت سے فارغ ہوئے ہیں اتنا ہی پانی بہا سکے۔ تو یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ ہماری دینی قومی ذمہ داری ہے، فریضہ ہے کہ ہم پانی بچانے کی طرف آئیں۔ بہت نسلوں کا یعنی کہ مستقبل اس پر منحصر ہے۔ امید ہے کہ ہم دینی اور قومی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اس سے بچیں گے، پانی کو بچائیں گے۔ زندگی، پانی بچانا زندگی بچانا ہے۔